जश्न विलादत सिद्दीक़ा तुल कुबरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि बिन्त मोहम्मद बड़े अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। बेंगलुरु, कर्नाटक। आशूर खाना और नौजवान कमेटी, अडिगर कलहल्ली, सरजापुरा हौबली, अनेकल ताल्लुक़ की जानिब से जश्न विलादत सिद्दीक़ा तुल कुबरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु बिन्त मोहम्मद का मुक़द्दस और रूहानी प्रोग्राम पूरे अक़ीदत, मोहब्बत और एहतराम के साथ मुनक्किद किया गया। इस मौके पर इलाके में रूहानियत और खुशी का माहौल देखने को मिला। प्रोग्राम में उलेमाए किराम, मशाइख और मेहमान खुसूसी की शिरकत ने महफिल को नूरानी बना दिया। मुख्य अतिथियों में हज़रत सैयद पीर पाशा मोही हाफिज़ खादरी, बड़े शाह पाल्या, तुमकुर, महबूब शाह खादरी, बेंगलुरु, आरिफ हुसैन शाह, बेंगलुरु, सूफ़ी वलीबा खादरी, बेंगलुरु, सूफ़ी अफसर मियाँ, अडिगर कलहल्ली, सैयद बदरुद्दीन शाह, गंगावती, मुनव्वर शाह, केआर नगर मैसूर, रफ़ीक़ुल्लाह शाह हाफिज़ खादरी, अडिगर कलहल्ली, मुस्तफ़ा कमाल ख़तीब व इमाम, गंगावती, ग़ुलाम दस्तगीर, शिमोगा, नियाज़ खादरी नाथख्वां, सैयद रहमतुल्लाह उज्जैनी, मौलाना शौकत ख़ान, इमाम कलहल्ली, हाफिज़ मुबारक, आरटी नगर, बेंगलुरु, करामुल्लाह शाह, सरजापुर ने शिरकत की। वहीं मेहमान खुसूसी के तौर पर मौलाना शफ़ीकुल ख़ादरी मुदारी, बॉम्बे की मौजूदगी ने प्रोग्राम की शान को और बढ़ाया। उलेमाए किराम ने अपने बयान में हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि की पाक ज़िंदगी, सब्र, सादगी, इबादत और इंसानियत के लिए दी गई कुर्बानियों पर रोशनी डाली और नौजवानों को उनके उसूलों पर चलने का पैगाम दिया। ये मुक़द्दस महफ़िल आशूर खाना, जामिया मस्जिद के पीछे अडगर कलहल्ली, सरजापुर हौबली, अनेकल ताल्लुक़, बेंगलुरु 5-6-2-1-7 में मुनक्किद की गई, जिसमें बड़ी तादाद में अक़ीदतमंदों और नौजवानों ने शिरकत कर दुआओं में हिस्सा लिया। प्रोग्राम के आखिर में मुल्क में अमन, भाईचारे और खुशहाली के लिए ख़ास दुआ की गई। इस मुक़द्दस जश्न को कामयाब बनाने में ओ जुमला नौजवान अडगर कलहल्ली की अहम भूमिका रही। माशाल्लाह महफिल बहुत खूब सजी थी। मेहमानों का शुक्र बहुत अहले दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। हमें ये प्रोग्राम यहाँ तक बहुत खूबसूरत गुजरता है बोल को हमें सोचा नहीं था। बहुत ही प्यारा प्रोग्राम गुजरा। ये प्रोग्राम जो है पहली बार जो हम लोग करने के वास्ते में कोशिश करें, हमें कोशिश हमारी कामयाब होगी और 12 इलाही में ये प्रोग्राम कबूल फरमा ले। तो बस की कर को बोलते इसमें बहुत मेहनत लगी है और ख़ास कर हमारे खान साहब की, रसूल भाई की। और ये बयान तो माशाल्लाह अब तक हमें ऐसा बयान सुन को नहीं था। पहली मर्तबा रूह खुश करने का जो बयान था हजरत बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का और ये पंजतन पाक का जो बयान था, माशाल्लाह इतना प्यारा बयान है। और इनको बार बार बुलाने की हमारी ये कोशिश रहे। मैं सामने बैठी और कैसा नहीं, ये बहुत प्यारा बयान है। और हमारे रसूल भैया, आसिफ भैया, अयूब भैया और तमाम जो कमेटी के हजरात थे उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा की कर बोलते। इसमें मेहनत जिन्होंने करी उसका अजर मौला अली मुश्किल को शेर खुदा के सदक़े में पूरे को मिलेंगे और बेमार को शिफा मिलेंगे और बेरोजगार को रोजी मिलेंगे और प्यार और मोहब्बत इसी तरह से बरकरार रहेंगे और इनके कारोबार में तरक्की मिलेंगे और उनकी उम्र में अल्लाह ज्यादा से ज्यादा उम्र दराजी अता फरमाना। आमीन सुम्मा आमीन। आज जो है कलहल्ली के गाँव में इस तरह की महफिल सजाई गई है, तो क्या आपकी क्या राय है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस इलाके के नौजवानों ने, यहाँ के लोगों ने, मुहिब्बान अहले बैत ने मिलकर ये जो सैयदा कायनात खातून जन्नत की महफिल सजाई है, इसके ज़रिए मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ कि सैयदा कायनात का जो अखलाक और किरदार है और आप सलामुल्लाह अलैहा व रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो ज़िंदगी गुजारा है, आपने बतौर माँ, बतौर बेटी और बतौर बहू जो अपनी खानगी ज़िंदगी गुजारी है, तो हमारी माओ बहनों को बिलखुसूस इससे उस ज़िंदगी को गुजारने का सबक लेना चाहिए कि किस तरीके से थोड़े से असबाब और माल में उन्होंने शुक्र और सब्र किया, जिसकी बदौलत उनका घर जन्नत का गहवारा बना रहा। और क़यामत तक की जो औरतें हैं उनके लिए ये एक दलील होगी
کہ جس کی مثال یہ ہے کہ ایک دن بچپن کی عمر میں جب آپ کو ایک دعوت ملی تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ جو آپ کی والدہ ہے انہوں نے کہا کہ میری بیٹی جو ہے جائے گی، اس کے پاس کوئی گہنا نہیں ہے. افسوس کرنے لگی کیونکہ سارا مال آپ نے راہ خدا میں لٹا دیا تھا. سیدہ فاطمہ الزہرا نے ایک جملہ استعمال کیا تھا، کہا بیٹی امی میرے بابا نے مجھے کہا ہے کہ عورت کا گہنا اس کا کردار ہوتا ہے. یہ ایک جملہ اتنا بڑا جملہ ہے کہ اگر پوری دنیا کی عورتوں میں بانٹ دیا جائے کہ کردار سب سے بڑا گہنا ہوتا ہے، کردار سب سے بڑا سرمایہ ہوتا ہے. اگر اپنے کردار پر اور اپنے اخلاق پر لوگ دھیان دیں گے تو انشاءاللہ العزیز ہمارا معاشرہ، ہمارا ماحول، ہماری فیملی، ہمارے سماج ہر جگہ سکون و شانتی ہوگی. نوجوان نسل کے لیے کیا پیغام ہے؟ نوجوان نسل کے لیے یہی ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا کی اولاد امام حسن و حسین ہیں. آپ ان کی زندگی سے جینے کا طریقہ اور سلیقہ سیکھیں، کس طریقے سے انہوں نے اطاعت و فرما برداری کی ہے اپنے والدین کی، اپنے نانا کی، اور جب دین متین پر خطرہ آیا ہے تو انہوں نے کس طریقے سے اپنا سب کچھ قربان کیا ہوا ہے. ہمیں ان کی زندگی سے سبق لینا چاہیے. بالخصوص ان کے والد مولا کائنات نے جو فرمان جاری کیے ہیں اس میں سے ایک فرمان یہ ہے کہ پوری دنیا کی قومیں اسی وقت ترقی کریں گی جب ان سے بھوک ختم ہو جائے گی اور ان میں علم اور ایجوکیشن آ جائے گی. اب دیکھیے یہ دو کی پوائنٹ ہیں جو پوری دنیا کو اس وقت جو مشکل میں ہے اس سے نکال سکتی ہے. ایک تو غربت ختم ہو جائے، بھوک ختم ہو جائے، دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کو ایجوکیشن دے دیا جائے. اور ساتھ میں مولا کائنات یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر شراب کا کوئی قطرہ کسی دریا میں گر جائے اور اس دریا کو سکھا دیا جائے، پھر اس میں اگر کوئی کھیتی کرے تو میں اس کا اناج نہیں کھاؤں گا، اس لیے کہ شراب جو ہے وہ ام الخبائث ہے. ہمارے معاشرے کو نشہ جو ہے وہ ہمارے معاشرے کے اندر جرم کو اور گناہ کو جنم دیتا ہے. تو اگر ہم ان کے اقوال پر، ان کے بولی ہوئی باتوں پہ عمل کریں گے تو ہمارا معاشرہ انشاءاللہ العزیز بہت کامیاب معاشرہ بن جائے گا. ریاست میں کئی مرتبہ یہ دیکھنے کو ملا ہے کہ لوگ بڑے پیمانے پر محرم کرتے ہیں، میلاد کرتے ہیں، لیکن بہت کم یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ولادت کی فاطمہ اور زہرا کا جو ہے اس طرح کی مجلس سجائی گئی ہے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح کی محفلیں سجانے سے بیداری پیدا ہوگی، لوگوں میں علم آئے گا کہ کیا تھا ان کا مرتبہ کیا تھا؟ جی یہ بات صحیح ہے کہ اکثر ہمارے یہاں سیدہ فاطمہ زہرا کی ولادت کی محفل نہیں ہوتی تھی، مگر ابھی پچھلے 2-5 سالوں سے الحمدللہ عز و جل اس قوم میں بیداری آئی ہے اور وہ اس کو لے کے چل رہے ہیں. اور بہتر یہ ہے کہ اس کو اور بڑے پیمانے پہ کیا جائے، اور بالخصوص اس میں جو خواتین ہیں، جو مائیں بہنیں ہیں، ان کو شامل کیا جائے. ان کے ساتھ ساتھ صرف مسلمان نہیں، جتنے بھی مذہب اور قوم کے لوگ ہیں سب کو شامل کر کے آپ اگر سیدہ فاطمہ زہرا کی سیرت کو لوگوں کے سامنے رکھیں گے کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنی قوم کو، اپنے سماج کو، اپنے پڑوسیوں کو ڈیل کیا ہے، تو آج جو نفرتیں ہندوستانی قوم میں بڑھ رہی ہیں وہ انشاءاللہ ان کے سیرت و کردار کی وجہ سے وہ نفرتیں کم ہوتی نظر آئیں گی. سب کے واسطے شکریہ ادا کرتا ہوں میں، اور جو بھی میں اٹگر کرولی والے سب مل کو ہمارا ساتھ دیے ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. جو مہمان باہر سے آئی ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے علاوہ کون کون سے پروگرام ہوتے ہیں؟ میلاد النبی ہوتا ہے اور محرم بہت اچھا ہوتا ہے، 11ویں ہوتی ہے، 12ویں ہوتی ہے. ہر پروگرام ہوتا ہے انشاءاللہ. سب گاؤں والے مل کو شکریہ.